बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान को रिहा किया जा रहा है या बनी गाला शिफ्ट करने का बयानिया जो है वो किस हद तक दुरुस्त है, और क्या तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इस बयानिया से बाहर निकल चुके हैं कि अस्करी क़यादत और जो सोशल मीडिया पर अस्करी क़यादत और बाकी इदारों पर, हुकूमत पर जो एक ट्रोलिंग की जा रही है, जो इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं, वो किस हद तक दुरुस्त हैं और उनका किस हद तक तल्लुक़ है मुज़ाकरात से, मुज़ाकरात की कामयाबी से, इस पर बात करने जा रहे हैं। और क्या 13 जनवरी को तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान को सज़ा हो सकती है या नहीं, इस पर भी बात होगी। सबसे पहले चलते हैं कि आपके लम्हे है कि इमरान खान साहब जो है वो कोई भी उन्होंने काम करना हो, चाहे 9 मई था, चाहे बाकी उनके जो केसेस हैं या उनकी कैंपेन है, वो अगर देखें तो वो कम अज़ कम 6 महीने, 8 महीने, साल पहले जो है वो बात करना शुरू करते हैं। आहिस्ता आहिस्ता बयानिया जो है वो डेवलप करते हैं, अवाम को चार्ज करते हैं, कारकुनों को चार्ज करते हैं, ताकि उनकी कॉल पर जो है वो कारकुन और जो लोग हैं वो कोई भी काम करने को तैयार हो जाएं। अब का बयानिया ये घड़ा जा रहा है कि इमरान खान को बनी गाला में हाउस अरेस्ट कर दिया जाए। अब हाउस अरेस्ट किया जाए, कभी कहा जाता है कि 3 साल के लिए जो है वो बाहर चले जाएं, और कभी ये कहा जाता है कि इस्टेब्लिशमेंट के साथ जो है वो बातचीत चल रही है, मुज़ाकरात के लिए लोग आते हैं, बात करते हैं, लेकिन इसका कहीं कोई सबूत या शवाहिद नहीं मिलता। और ना ही तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान साहब जो है वो खुल के बात करते हैं कि कौन उनके पास आया था। अलीमा खान ने ये इंकशाफ किया कि अलीमिन गंडापुर ने जो है ये ऑफ़र की थी कि उन्हें हाउस अरेस्ट कर लिया जाए, लेकिन अलीमिन गंडापुर के पास क्या इख्तियार है कि वो इमरान खान को हाउस अरेस्ट करवा के बनी गाला भिजवा दें। वो तो ख़ुद उनके वारंट गिरफ्तारी जारी होते हैं, वो ख़ुद जो है वो ATC कोर्ट में उनके ख़िलाफ़ जो है वो जब पेश नहीं होते तो वारंट गिरफ्तारी जारी होते हैं, इश्तिहारी करार दिया जाता है। तो ये सारी सूरत हाल अलीमिन गंडापुर के कहने पे तो हो नहीं सकती। दूसरा, जो सोशल मीडिया पर प्रोपेगेंडा और ये चीज़ें चल रही हैं कि अस्करी क़यादत पर जो इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं, जो फ़ौज पर, रियासती इदारों पर जो इल्ज़ामात लगाए जाते हैं इमरान खान की तरफ से, वो भी एक ऐसा बयानिया है कि जो मुज़ाकरात हो रहे हैं उसको सबूताज करने के लिए या उसको उसमें असरअंदाज होने के लिए जो है वो एक बयान सामने आता है डाला जेल से। और हम हैरान हैं कि एक कैदी जो है वो किस तरह बयान देता है मीडिया पर, और उसके बयान चलते भी हैं और उनके बयान को जो है वो हेडलाइंस में लिया जाता है। और इसके साथ साथ जो सोशल मीडिया ट्रोलिंग होती है उस पर भी लोग हैरान हैं कि एक तरफ तो मुज़ाकरात जो है वो किए जाते हैं और दूसरी तरफ जो है वो ट्रोलिंग इस हद तक होती है रियासती इदारों पर और हुकूमत पर कि उसमें कोई सच झूठ का जो है वो मुवाजना नहीं किया जाता, और ना ही ऐसी कोई चीज़ होती है कि जिस पे यकीन किया जा सके। अब इससे पहले अगर हम देखें तो आपको याद होगा जब इमरान खान गिरफ़्तार हुए थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट से, तो उन्होंने पहले ही बयान देना शुरू कर दिया था, बयानिया बनाना शुरू कर दिया था कि आप देखिएगा इन्होंने मुझे गिरफ़्तार करना है और फिर मुझे जहर का टीका लगा दिया जाएगा, मुझे जहर का टीका लगा दिया जाएगा, स्लो पॉइजनिंग होगी और मुझे जो है वो मारने का प्लान कर लिया गया है। तो वो लोग हैरान हुए कि यार खान साहब जो है, खान साहब पर इतना जुल्म हो रहा है कि उन्हें जो है वो खुदा न खास्ता कुछ जहर का इंजेक्शन लगा दिया जाएगा, स्लो पॉइजनिंग हो जाएगी और उन्हें ख़त्म कर दिया जाएगा। तो फिर दुनिया ने देखा कि कहाँ गया वो इंजेक्शन, कहाँ गई वो स्लो पॉइजनिंग, और बल्कि उन्हें तो बुलाया गया सुप्रीम कोर्ट और बड़े अच्छे इन्वायरमेंट में बुलेट प्रूफ गाड़ी में बुलवाया गया और ये कहा गया गुड टू सी यू सर, आप जा सकते हैं, आप रेस्ट हाउस जाएँ और रेस्ट हाउस जाके आराम करें, अपने दोस्तों के साथ, फैमिली के साथ गपशप लगाएँ। ये थी सूरत हाल। लेकिन जब सूरत हाल चेंज होती है, जब हालात बदलते हैं, तो फिर जो है वो बार बार कहने के बावजूद जो है वो फ़ौज से मुज़ाकरात नहीं होते। आपके ये भी लम्हे है कि इमरान खान ने एक बार नहीं कई बार जो है इस बात की दरख्वास्त की, इस बात का ऐलान किया कि वो चाहते हैं कि फ़ौज के साथ मुज़ाकरात हों और
فوج ہی جو ہے وہ واحد آپشن تھی کہ ان کے ساتھ مذاکرات ہوں، لیکن پاک فوج کی طرف سے ڈی جی آئی ایس پی آر جو کہ ترجمان ہیں تینوں فورسز کے، ان کا یہ جو ہے وہ کہنا تھا کہ نہ تو پاک فوج کسی کے ساتھ مذاکرات کرے گی اور نہ ہی اس کا کام ہے کہ وہ مذاکرات کرے۔ اور پھر جو پچھلے دنوں پریس کانفرنس ہوئی اس میں بھی انہوں نے یہ اس بات کا جو ہے وہ اعادہ کیا کہ پاک فوج کا کوئی کام نہیں ہے مذاکرات میں، لیکن یہ خوش آئند بات ہے کہ سیاسی جماعتیں اگر مل بیٹھیں گی، سیاسی جماعتوں کے درمیان رابطے ہوں گے تو ملک میں استحکام آئے گا۔ اب دوبارہ سے جب یہ ساری کمپین ناکام ہوئی اور فوج نے انکار کیا تو بالآخر عمران خان اور تحریک انصاف کو گھٹنے ٹیکنے ہی پڑے جو سیاسی حکومت ہے اس کے آگے، اور پھر یہ مذاکرات کی حامی بھری۔ اور آج بھی عمران خان نے جب یہ مذاکراتی کمیٹی کی میٹنگ نہیں ہو پا رہی تھی تو اس میں یہ کہا ہے کہ ٹھیک ہے آپ لکھ کے دے دیں حکومت کو کہ ہمارے جو ڈیمانڈز ہیں اس میں کوئی اثر نہیں پڑتا۔ تو ایک ہاتھ میں خان صاحب جو ہے وہ بڑا جو ہے وہ لینئر ویو لیتے ہیں، بڑا نرمی کے ساتھ آگے چلتے ہیں، اور دوسرے طرف جو ہے وہ انہوں نے سوشل میڈیا کی جو تلوار ہے وہ بھی ہاتھ میں رکھی ہوئی ہے کہ سوشل میڈیا کے ذریعے ان کے بیانات آتے ہیں، سوشل میڈیا پر ان کی چیزیں وائرل ہوتی ہیں اور اس پہ ٹرولنگ شروع ہوتی ہے اداروں کے خلاف، حکومت کے خلاف، اور ریاستی اداروں کو پریشرائز کرنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ لیکن بات پھر وہیں آئے گی کہ جو مذاکرات ہیں اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ تحریک انصاف اگر یہ لکھ کے دے بھی دے تو یہ مذاکرات کامیاب نہیں ہونے والے، کیونکہ جو کمیشن کی ڈیمانڈ ہے کہ سینئر موسٹ ججز جو ہیں سپریم کورٹ کے وہ اس کمیشن کا حصہ ہوں، جو 3 جج صاحبان ہیں، تو یہ ٹوٹلی اختیار ہے وزیر اعظم کا، وفاقی حکومت کا، کہ وہ کمیشن جو ہے وہ کس کو کن پر مشتمل کمیشن بناتی ہے، کون سے جج ہوتے ہیں، کتنے جج ہوتے ہیں، کتنے ممبر ہوتے ہیں، یہ تو اختیار ہے حکومت کا۔ اور حکومت بھی مینڈیٹ جو ہے وہ دیتی ہے، ٹی او آر طے کرتی ہے کہ آپ نے ان لائنز پر کام کرنا ہے۔ آپ کو یہ بھی علم ہے کہ اس سے پہلے بھی جب 4 حلقے 35 پنکچر سے جب بات شروع ہوئی تھی تو 35 پنکچر سے بات نکل کے پھر 4 حلقوں پہ آئی، اور 4 حلقوں کے بعد بھی جو ہے وہ ایک کمیشن بنایا گیا تھا، تحریک انصاف کی ڈیمانڈ تھی، لیکن اس کمیشن پر بھی جو ہے وہ جب اس کی رپورٹ آئی تو اس میں یہ کہا گیا کہ کسی قسم کا کوئی ایسا دھاندلی والا سین نہیں تھا، لیکن تحریک انصاف نے اس کمیشن کی رپورٹ ماننے سے انکار کر دیا تھا۔ اب جب کہ یہ کہا جا رہا ہے کہ کمیشن بنے گا تو معاملات ٹھیک ہو جائیں گے، 1.5 سال ہو گیا ہے، سانحہ 9 مئی کو ان کے مقدمات جو ہیں وہ مختلف کورٹ میں ہیں، کئی لوگوں کو سزا ہونے والی ہے، کئی لوگوں کے جو کیسز ہیں وہ منطقی انجام تک پہنچنے والے ہیں، ملٹری کورٹس نے اپنی سزا سنا دی ہے۔ تو اب جب کہ یہ کمیشن بنے گا تو اس کا کتنا اثر ہوگا، کتنا مؤثر ہوگا، یہ بڑا اہم سوال ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جو قیدی، جو اسیران، جو گرفتار لوگ، ان کے متعلق یہ جب کہا جاتا ہے کہ وہ رہا کیے جائیں تو کہیں پر بھی نہ تو اس مذاکراتی کمیٹی کی ٹیبل پر کوئی ایسی لسٹ آئی ہے کہ کوئی لسٹ پیش کی گئی ہو کہ ہمارے یہ اسیران ہیں، یہ قیدی ہیں، ان کو رہا کیا جائے۔ صرف ایک وربل، ایک زبانی جو ہے وہ چیز سامنے آتی ہے کہ عمران خان سمیت باقی جو جتنے بھی بے گناہ اسیران ہیں ان کو رہا کیا جائے۔ تو بے گناہی کا جو ثبوت ہے، شواہد ہے، وہ کس نے دینے ہیں اور اس کا فیصلہ کس نے کرنا ہے کہ کون بے گناہ ہے اور کون قصوروار ہے؟ ظاہری بات ہے عدالتیں ہیں، عدالتوں میں کیس چل رہے ہیں اور عدالتوں نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ کون کتنا قصوروار ہے اور کون کتنا جو ہے وہ قصوروار نہیں ہے، کس کا کتنا قصور ہے، کس کو کتنی سزا ہو سکتی ہے۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ 13 جنوری کی جو تلوار ہے 190 ملین پاؤنڈ کیس میں، وہ ابھی تک لٹک رہی ہے۔ 13 جنوری کو تحریک انصاف کی بانی چیئرمین کو کتنی سزا ہوتی ہے اور اس میں کیا چیزیں آتی ہیں، بری ہوتے ہیں، سزا ہوتی ہے، یہ چند دنوں میں یہ فیصلہ ہو جائے گا۔ لیکن اس سے یہ لگ رہا ہے کہ یہ مذاکرات جو ہے وہ کامیاب نہیں ہونے والے، اور صرف جو ہے وہ ٹائم گین کیا جا رہا ہے کہ ڈیلینگ ٹیکٹکس اور پریشر بلڈ کرنے کے لیے مختلف چیزیں استعمال کی جا رہی ہیں، جس سے جو ہے وہ نقصان صرف ملک کا ہی ہوگا اور قوم کا ہی ہوگا۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔